we are in a class of medical science. कल हमने लेक्चर डिलीवर किया था डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ द गवर्नमेंट, तो एक दो बातें रह गई थी, मैंने कहा थोड़ा सा वो एक्सप्लेन कर दो। सबसे पहले डेमोक्रेसी में लोग इंतखाब करते हैं अपनी गवर्नमेंट्स का, अपनी रिप्रेजेंटेटिव का, जो कि आगे जाके गवर्नमेंट को रन करते हैं। फिर थोड़ी देर पहले मैंने आपसे सवाल किया कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मोनार्की एंड डिक्टेटरशिप। मोनार्की होता है जिसमें नस्ल दर नस्ल इक़्तिदार आगे मुंतकिल होता है, नस्ल दर नस्ल। एक बादशाह है खानदान मुगलिया, बाप बेटा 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 इस तरह से इक़्तिदार मुंतकिल होता है, जबकि बादशाह आमरियत में ऐसा नहीं होता। आमर किसी भी पॉलिटिकल टर्मोइल, किसी भी सियासी बहरान का फ़ायदा उठाकर, किसी भी इक़्तिसादी बहरान का फ़ायदा उठाकर इक़्तिदार पे कब्जा करता है और फिर वो 8-10 साल के बाद ख़त्म हो जाता है उसका इक़्तिदार, और लेकिन उसकी जो नस्ल को इक़्तिदार मुंतकिल नहीं होता। तो दिस इज़ द बेसिक डिफरेंस जो ये सियासा बता रहे थे, फलाने बिल्कुल गलत बता रहे थे। दोनों के पास एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स होती है, लेकिन खास तौर पे डिक्टेटर्स के पास पावर्स किंग से भी ज़्यादा होती है, क्योंकि किंग में तो हमने दो चीज़ें मैंने कल एक्सप्लेन किया था अपने लेक्चर के अंदर कि दो चीज़ें हो सकती हैं कि वो एब्सोल्यूट मोनार्की भी हो सकती है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की भी। एब्सोल्यूट मोनार्की में वो बिल्कुल डिक्टेटर की तरह बिहेव करता है, लेकिन जब वो मोनार्की कॉन्स्टिट्यूशन होती है तो वो भी डिक्टेटर की तरह बिहेव नहीं करता। और जब डिक्टेटरशिप होती है तो डिक्टेटरशिप के अंदर जो इदारे पपेट्स होते हैं, सारा कुछ जो है वो किसी के कंट्रोल में होता है, वो डिक्टेटर के हाथ में होता है। तो आज जो हम लेक्चर स्टार्ट करने लगे हैं वो है ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट और ज़्यादा ब्रांचेस ऑफ द गवर्नमेंट। ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट या ब्रांचेस ऑफ द गवर्नमेंट समझाना ये चाह रहा हूँ कि स्टेट को रन कैसे किया जाता है। मैंने यहाँ पे लिखा है स्टेट इज लाइक ए बॉडी, वो एक बॉडी की तरह होती है। तो ये जो गवर्नमेंट होती है बेसिकली, ये जो ब्रांचेस ऑफ द गवर्नमेंट है, ये जो गवर्नमेंट होती है, इट इज अ मशीनरी व्हिच रन्स द स्टेट। एक स्टेट को चलाने के लिए मशीनरी जो है वो क्या कराती है, गवर्नमेंट कराती है। अब गवर्नमेंट की मुख्तलिफ काइंड्स हैं, यही उसकी ब्रांचेस हैं, यही उसके टाइप्स हैं, यही उसके ऑर्गन्स हैं। तो हम स्टेप बाय स्टेप उसको देखते हैं कि तीन ऑर्गन्स क्या है, उसको एक्सप्लेन हम अपने अगले लेक्चर्स में करेंगे, जब हम इंडिविजुअली देखेंगे कि लेजिस्लेचर क्या होती है, एग्जीक्यूटिव क्या होती है, तो जुडिशरी क्या। तो ये थ्री ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट। एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दैट? तो ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट, तो सब फर्स्ट वन इज द लेजिस्लेचर। देखिए मैंने अभी लिखा कि स्टेट की ये मशीनरी, आप बताएं स्टेट को चलाने के लिए क्या चाहिए? उसको बॉडी चाहिए, उसको मशीनरी चाहिए। स्टेट खुद से नहीं भागेगी, उसको चलाने के लिए कोई ना कोई अफराद चाहिए, कुछ लोग चाहिए। उसको डिवाइड कर दिया गया किस में? लेजिस्लेचर के अंदर, एग्जीक्यूटिव के अंदर और जुडिशरी के अंदर। लेजिस्लेचर एक ऐसा इदारा होता है जो उस स्टेट के लिए कानून बनाता है। कानून के बगैर कोई भी रियासत चल नहीं सकती, तो लेजिस्लेचर का बुनियादी काम जो है उसके लिए कानून साजी का काम सर अंजाम देना होता है। दूसरे नंबर पे आता है एग्जीक्यूटिव, जो लेजिस्लेचर ने कानून बनाया है उसको अमली शक्ल किसने देनी है, उसको इम्प्लीमेंट किसने करना है, वो आपकी एग्जीक्यूटिव का काम है, उसे इंतजामिया बोलते हैं, उसका काम है। तीसरे नंबर पे आ जाता है जुडिशरी, जब उस कानून को जो बनाया गया उसको इम्प्लीमेंट किया गया, जब लोग उसकी खिलाफवर्जी करते हैं तो जो इदारा उन खिलाफवर्जी करने वालों को सजा देता है वो क्या कहलाता है, जुडिशरी, जिसका काम जो है इंसाफ प्राप्त करना होता है, वो जुडिशरी कराता है। अब हम मजीद थोड़ा सा आगे जाते हैं, एक एक करके चीजों को एक्सप्लेन करते हैं, बेसिक कांसेप्ट्स अबाउट द लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। लेजिस्लेचर मैंने लिखा है लेजिस्लेचर की दो काइंड होती है, एक यूनिकैमरल और एक बाइकैमरल। यूनिकैमरल क्या मुराद है कि जब पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर एक ऐवान में मुश्तमिल होगा, यूनिकैमरल कहलाएगा। यक ऐवानी मुकर्ररा जब एक ऐवान में मुश्तमिल होगा, और जब उसी पार्लियामेंट के दो हाउसेज हो जाएंगे तो बाइकैमरल कहलाएगा। छोटे ममालिक के अंदर जो है यूनिकैमरल होता है, छोटे ममालिक के अंदर, लेकिन जो बड़े ममालिक होते हैं उसको चलाने के लिए बाइकैमरल होता है। यहाँ पे आपको मजीद एक्सप्लेन करना चाहूँ, आपने पाकिस्तान स्टडी में पढ़ा होगा कि पाकिस्तान के 1956 का आइन था, 1962 का आइन, उन दोनों आइन के तहत कैमरल जो था वो यूनिकैमरल था, बाइकैमरल नहीं था, यूनिकैमरल। एक कौमी असेंबली थी, कोई सेनेट मौजूद नहीं था, लेकिन जब 1973 का आइन हमने बनाया तो हमारे यहाँ बाइकैमरल है, दो ऐवान है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जो आज रवाज है वो बाइकैमरल का है। एग्जाम्पल देना चाहूँ, पाकिस्तान के अंदर नेशनल असेंबली है, सेनेट है। अब यहाँ पे मजीद आगे बताता हूँ, फिर आगे चलते हैं। एक होता है इसी बाइकैमरल में, एक होता है अपर हाउस ऐवाने वाला, और एक होता है लोअर हाउस ऐवाने ज़ेरी, दो हाउसेज होंगे। अब यहाँ पे शुरू क्या रखा जाता है, अपर हाउस में बराबरी का असूल रखा जाता है
نشستوں کی تقسیم کے لیے. اور جب لوور ہاؤس آ جاتا ہے تو یہاں پہ آبادی کا اصول رکھا جاتا ہے. اس کو میں تھوڑی دیر بعد ایکسپلین کروں گا. آپ یہاں بھی نقطہ سمجھیے گا. میں نے بھی بولا میں نے ساتھ میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو اپر ہاؤس ہے وہ سینٹ ہے, جو لوور ہاؤس ہے وہ نیشنل اسمبلی ہے. انڈیا میں چلے جائیں تو جو اپر ہاؤس ہے وہ راجیہ سبھا ہے, لیکن جو نیچے والا ہاؤس ہے لوور ہاؤس اس کا نام لوک سبھا ہے. ان دونوں جگہوں پہ اوپر میں برابری کا اصول, نیچے آبادی کا اصول. امریکہ میں مثال دیتا ہوں, امریکہ میں سینٹ ہے اور نیچے ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو ہے. یہاں پہ برابری کا اصول اور یہاں پہ آبادی کا اصول. اب میں ایکسپلین کرتا ہوں کہ کیسے. فیڈریشن کے اندر ہوتا یہ ہے کہ جب آپ سیٹوں کی تقسیم کرتے ہیں تو کیا کریں گے. اب ابھی سینٹ کے اندر پہلے الیکشن ہوئے, نیشنل اسمبلی کے الیکشن ہوئے, ہماری سب سے زیادہ سیٹیں کس کی ہیں؟ پنجاب کی. تو سیدھی سی بات ہے آبادی کے حساب سے سب سے زیادہ سیٹیں پنجاب کی ہیں, لہٰذا ہم نے سب سے زیادہ نیشنل اسمبلی کی سیٹ کس کو دی ہے؟ پنجاب کو دی ہے. اور سب سے کم سیٹیں کس کو دی ہیں؟ ہم نے بلوچستان کو دی ہے. تو جس کی جتنی آبادی ہوتی ہے اس کو اتنی سیٹیں مل جاتی ہیں. اب برابری کا اصول کیوں رکھا گیا ہے؟ دیکھیے مثال کے طور پہ اگر ایک ہی ہاؤس ہے دوسرا ہاؤس نہیں ہے تو اس سے مراد ہے کہ ہم ایک ہی ایوان کے اندر ایک ہی صوبے کو برتری دے رہے ہیں. وہ جو مرضی کرتا رہے, تو جو مرضی چلاتا رہے, وہ اپنی مونوپلی کریٹ کرے گا, وہ اپنی ہیجمونی کریٹ کرے گا. تو اس کو روکنے کے لیے, اس کو چیک اینڈ بیلنس کرنے کے لیے ایسا کر بنایا ہے کہ جی اوکے یہاں پہ اگر آبادی ہے تو یہاں پہ برابری ہے. فار ایگزامپل پاکستان کے اگر سینٹ کی آبادی سیٹ جو ہے وہ 100 ہے, کیسے 25 25 25 اینڈ 20 ایسا کلیئر برابری کا اصول. میں یہاں پہ اور آپ کو یہاں بتا رہا تھا. چلو امریکہ کے اندر 50 اسٹیٹس ہیں. جو ان کا لوور ہاؤس ہے اس کا نام ہے ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو. اس کے ارکان کی تعداد ہے 435. جہاں پہ آبادی زیادہ ہے وہاں پہ سیٹیں زیادہ ہیں, جہاں پہ آبادی کم ہے سیٹیں کم ہیں. لیکن امریکہ کی جو سینٹ ہے برابری کا اصول, ہر ریاست کی 2 سیٹیں ہیں. 50 ضرب 2 کتنے بن گئے؟ ٹھیک ہو گیا. تو یہاں پہ آبادی کا اصول, یہاں پہ برابری کا اصول, اور یہاں پہ یونی ٹیمپل آف. تو یہ آپ کو کنسیپٹ بھی کلیئر ہو گیا ہوگا. اس کو ہم مزید اگلے لیکچر کے اندر دیکھیں گے جب ہم پورا کا پورا ایک ہی دفعہ اپنا جو ہے لیجسلیچر کو پڑھیں گے. آگے چلتے ہیں. آگے جاتے ہیں انتظامیہ. مقررہ نے بنا دیا قانون, امپلیمنٹ کس نے کرنا ہے؟ انتظامیہ بھی کرنا ہے. اچھا یہاں پہ ایک بات ابھی ذہن میں آئی کہ لیجسلیچر کے مختلف ممالک کے اندر مختلف نام ہوتے ہیں. کمبائن لیجسلیچر جیسے میں نے بتایا نیشنل اسمبلی ہے, سینٹ ہے, لوک سبھا ہے, راجیہ سبھا ہے, ہاؤس آف لارڈز ہے. برطانیہ کے اندر ہاؤس آف لارڈز, ہاؤس آف کامنز. امریکہ کے اندر اوپر سینٹ ہے, نیچے ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو ہے. ٹھیک ہو گیا. لیکن اس کا کمبائن نام بھی ہوتا ہے, کمبائن نیم. پاکستان میں اس کو مجلس شورا کہتے ہیں, برطانیہ کے اندر اس کو پارلیمنٹ بولتے ہیں, انڈیا کے اندر اس کو پارلیمنٹ بولتے ہیں, لیکن امریکہ میں اس کو کانگریس بولتے ہیں. اگر آپ یہ فکرہ بول دیں کہیں بھی کہ جی امریکہ کی پارلیمنٹ نے قانون پاس کیا تو اٹ واز اے گریٹ مسٹیک آن یور پارٹ. تو اس کے بعد ہمیشہ لفظ کیا بولیں گے؟ ہر ملک کے اندر. اور ان تمام باتوں کا ذکر اس ملک کے آئین کے اندر موجود ہوتا ہے. ان تمام باتوں, جس تمام چیزوں کو میں نے ذکر کیا ہے, سیٹوں کی تقسیم, ان کا الیکشن کا طریقہ کار, پروسیجر, تمام باتوں کا ان کی پاورز کا ذکر کہاں ہوتا ہے؟ کانسٹیٹیوشن جو اس ملک کے مینیفیسٹو کے اندر موجود ہوتا ہے. آگے بڑھا جاتے ہیں ایگزیکٹو. وہ لوگ جو ملک کے نظام کو چلاتے ہیں, عملی طور پہ چلاتے ہیں, جو فیس شیٹ ہوتی ہے, جو نظر آتے ہیں کہ یہ ملک کے جو ہے حکمران ہیں, وہ کیا کہلاتے ہیں؟ وہ ایگزیکٹو کہلاتے ہیں. میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ 2 سارٹ آف طالبانی فارم آف دی گورنمنٹ کے اندر ایک ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہوتا ہے اور ایک ہیڈ آف دا گورنمنٹ ہوتا ہے. ہیڈ آف دا اسٹیٹ از دا پریزیڈنٹ اور ہیڈ آف دا گورنمنٹ از دا پرائم منسٹر. میں نے کل آپ کو ایکسپلین کیا تھا. آگے ہم چلتے ہیں. اب یہ اس ٹائپس ہم دیکھ لیتے ہیں. اس میں نے یہاں پہ یہ بھی بتایا تھا کہ ہیڈ آف دا گورنمنٹ ہوتا ہے ریئل ایگزیکٹو. اور میں نے یہاں یہ بھی بتایا تھا کہ جب ہم صدارتی نظام حکومت میں چلے جاتے ہیں, اس کی بات کرتے ہیں, تو وہاں پہ یہ ڈفرینس موجود نہیں ہے. وہاں پہ ہیڈ آف دا گورنمنٹ بھی ایک ہے, ہیڈ آف دا اسٹیٹ بھی ایک ہے. وہ کون ہوتا ہے؟ پریزیڈنٹ ہوتا ہے. اب میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتا ہوں. اس کی جو فنکشنز ہیں وہ آگے جا کے اپنے کل کے لیکچر میں دیکھیں گے. تو اس کی کیا ٹائپ ہے؟ سب سے پہلے پولیٹیکل اینڈ پرماننٹ. پولیٹیکل جب الیکشن ہوئے 2024 کے 5 سال کے لیے منتخب ہوئے, جب 5 سال ختم ہو جائیں گے اس کے بعد ختم ہو جائیں گے.
लेकिन परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं जो स्किल जो पीसीएस के एग्जाम के जरिए से सीएसएस के एग्जाम के जरिए से मार्ज वजूद में आते हैं और जब उनकी मुद्दत मुलाजमत खत्म होती है 60 साल तो वो 60 साल तक रहते हैं। ये है परमानेंट एग्जीक्यूटिव। ये पॉलिटिकल ये परमानेंट। इसी पॉलिटिकल को ट्रांसिटिव भी कहते हैं आरजी। ये परमानेंट होगी और ये आरजी होगी। अगला है नॉमिनल एंड रियल। नॉमिनल एंड रियल, ये नॉमिनल। प्रेसिडेंट इज द नॉमिनल, किंग एंड क्वीन इज द नॉमिनल, गवर्नर जनरल इज द नॉमिनल। लेकिन जो रियल होगा वो कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर। ये जो मैंने आपको लास्ट अपने लेक्चर में बताया था इक़्तिदार आला और आपको पॉइंट्स बताई थी कि बराए नाम इक़्तिदार आला और हकीकी इक़्तिदार। तो बराए नाम इक़्तिदार आला कौन है? जो है वो बराए नाम किंग है, क्वीन है, सदर है, ठीक है। लेकिन हकीकी इक़्तिदार आला प्राइम मिनिस्टर के पास होता है। इसके बाद सिंगुलर एंड प्लूरल। सिंगुलर, जब एक शख्स के पास सिंगुलर इक़्तिदार आला होता है, सिंगुलर अपना हम लोग कहते हैं कि वो हेड ऑफ द स्टेट है, हेड ऑफ द गवर्नमेंट है। प्लूरल, दुनिया में एक मुल्क है स्विट्जरलैंड, उसकी बॉडी है हेड ऑफ द गवर्नमेंट, वो 7 या 5 अफराद को उससे मिले एक बॉडी है जो मिलकर इक़्तिदार चलाती है। इसी को प्लूरल इक़्तिदार आला भी कहते हैं। प्लूरल जो है वो एग्जीक्यूटिव भी कहते हैं। अकेले नहीं चलाता, वो 5 या 7 अफराद को उसमें बॉडी है और ये चीज उनके आने के अंदर मौजूद है। इसके बाद आ जाते हैं हेरिडिटरी एंड इलेक्टिव। हेरिडिटरी जो नस्ल दर नस्ल चलता है। अभी क्वीन मरी है बरतानिया की साल पहले, साल पिछले 2023 के अंदर, तो क्या है उसका बेटा किंग चार्ल्स बिकेम द किंग। तो जब किंग चार्ल्स मरेगा तो उसका बेटा बनेगा। तो ये है हेरिडिटरी। जब नस्ल दर नस्ल जो है आपकी जो है वो आगे पावर्स शिफ्ट हो रही है। लेकिन यहाँ पे क्या है इलेक्टेड, जैसे वहाँ पे जो भी उनका प्राइम मिनिस्टर है बरतानिया का, जब उनके इलेक्शन होते हैं एक आता है, उसके बाद दोनों लोग उसको ड्यूरेशन पूरा हो जाता है, उसके बाद दूसरा आता है, उसके बाद फिर आगे चलता है। और लास्ट ये है पार्लियामेंट्री एंड नॉन पार्लियामेंट्री। पार्लियामेंट्री ये जो इलेक्शन के बाद मार्च वजूद में आता है, जैसे आपके 2024 के इलेक्शन के बाद आपके प्राइम मिनिस्टर बने हैं शहबाज शरीफ, उनकी कैबिनेट बनी है, ये है पार्लियामेंट्री। और दूसरी जो है वो नॉन पार्लियामेंट्री। बाकी जितने भी सेक्रेटरीज आप सुनते हैं, सेक्रेटरीज ये सारे के जो सारे सेक्रेटरीज हैं, इवन हम जो खड़े हैं प्रोफेसर, हम भी इंतजाम में आते हैं, लेकिन हमारा कैडर दूसरा कैडर है, ठीक है। तो ये जितने भी सेक्रेटरीज होते हैं, ये एसी डीसी, इसी तरह सेक्रेटरीज होते हैं, एडिशनल सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी, सारे के सारे सेक्रेटरी, सारे के सारे जो परमानेंट इंतजाम में आते हैं। हुकूमत की तब्दीलियों के साथ इनको साथ रहते नहीं पड़ता, चाहे कितने साल भी मुद्दत मुलाजमत हो जाए, जब 60 साल की मुद्दत पूरे हो जाते हैं तो अपने मुद्दत मुलाजमत की भी खत्म हो जाती है। तो ये मैंने डिटेल के साथ आपको चीजें बता छोड़ी इस इंतजामिया के बारे में। आगे आ जाते हैं जुडिशरी। वो तीसरा अदारा अदलिया, जो जिसका बुनियादी काम इंसाफ की फराहमी है, जो कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को सजा देता है, वो जुडिशरी कहलाता है। तो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन ऐसा बनाया है, एक सेंटर में होता है और फिर उसके बाद नीचे होता है। सेंटर से बना देंगे जैसे हमारा सुप्रीम कोर्ट है और नीचे उसके बाद 4 नीचे हाई कोर्ट्स हैं। तो ये है तकसीम है। तो मॉनिटर सुप्रीम कोर्ट कार्य होती है और उसके नीचे 4 जो हाई कोर्ट कार्य होती है। वो जो 4 हाई कोर्ट्स है वो उसके बाद तमाम सूबे के अंदर जो कोर्ट्स हैं उसको मॉनिटर कर लेते हैं। उसकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी है वो हाई कोर्ट होती है। जैसे साल को लाहौर हाई कोर्ट है तो वो तमाम डिस्ट्रिक्ट, अगर पंजाब में 40 से 50 डिस्ट्रिक्ट मौजूद हैं तो तमाम डिस्ट्रिक्ट को कंट्रोल करना, उनके सेशन जजेस को कंट्रोल करना, उसके बाद जब तहसील लेवल पर किसी सेशन जजेस की बात हो तो उनको कंट्रोल करना किसकी जिम्मेदारी है? आपके अदलिया की जिम्मेदारी है। और वही जो कानून की खिलाफवर्जी करते हैं उनको सजा देते हैं और इंसाफ का तकाजा पूरा करते हैं। फिर इसके बाद डिटेल इसके फंक्शन है, जब हम इसका अलग से चैप्टर पढ़ेंगे तो हम उसको देखेंगे कि अदलिया के क्या फराइज हैं, मंसूबे थे। यहाँ पे 2 कंसेप्ट क्लियर कराता हूँ आज के लिए। एक है इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी और दूसरा बताऊंगा जुडिशियल रिव्यू। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी क्या है? अदलिया अपने फंक्शंस तब परफॉर्म कर सकेगी बेहतर तौर पे जब वो आजाद और खुदमुख्तार है। जिन ममालिक के अंदर अदलिया आजाद और खुदमुख्तार नहीं होती, वहाँ पे लोगों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं होता, वहाँ पे लोगों को आज़ादियाँ नहीं मिलती, वहाँ पे रूल ऑफ द लॉ नहीं होता, वहाँ ट्रांसपेरेंसी नहीं होती और अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। आपका माशाअल्लाह मुल्क खूबसूरत मिसाल है तमाम चीज़ों की। और जब जजेस तसव्वुर रखेंगे, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी से मुराद है कि वो तमाम लालच से, तमाम दबाव से आज़ाद और खुदमुख्तार होकर डिसीजन करे और साथ में तसव्वुर, उन्होंने गॉगल्स नहीं पहन रखे हो, या किसी से नफरत करा, किसी से नफरत नहीं, उन्होंने इंसाफ असूलों के तहत है वो फैसले करेंगे। तो इसका होना
ریاست کو چلانے کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے، ریاست کے فنکشنز کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس کو ہم مزید آگے جا کے لیکچر میں اس کو ایکسپلین کریں گے. سب سے آج کے لیے وہ ہے جوڈیشل ریویو. آئین بناتا کون ہے؟ آئین کو کرنا چاہتی ہے، لیکن آئین کے تحفظ کی ذمہ داری کس کی ہے؟ لہٰذا عدلیہ جب بھی دیکھتی ہے کہ ملک کے اندر کوئی بھی ایسا کام، آپ ذرا غور سے سنیے گا، کوئی ایسا قانون تو کرنا بنا رہی ہے یا کوئی ایسی انتظامی فیصلہ جو انتظامیہ دے رہی ہے جو آئین کے منافی ہے. میں ہمیشہ سے 3 پوائنٹس کہتا ہوں کہ وہ آئین سے منافی ہے، وہ آئین کے مقاصد سے منافی ہے، آئین کے روح کے منافی ہے، تو عدلیہ اس کو کیا کر دیتی ہے؟ اس کو کالعدم کرا دیتی ہے. عدلیہ کی یہ جو پاور ہے یہ کہلاتی ہے جوڈیشل ریویو. یہ پاور کہلاتی ہے جوڈیشل ویٹو. کوئی بھی کام جو ہے نہ انتظامیہ کوئی ایسا کام کرے نہ کوئی لیجسلیچر ایسا کام کرے جو آئین کے منافی ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آج کے دن آخری. کہ مثال کے طور پہ انتظامیہ نے کوئی ایسا فیصلہ کیا، مکالمہ نے کوئی ایسا قانون بنایا جو ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی کرتا ہے، جو بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کرتا ہے. اب بنیادی حقوق کا ذکر کس کے اندر ہے؟ آئین کے اندر ہے. تو عدلیہ کہے گی بھائی کہ آپ نے جو قانون بنایا ہے، آپ نے جو انتظامی فیصلہ کیا ہے، کس کے خلاف ہے؟ وہ آئین کے خلاف ہے، آئین کی روح کے خلاف ہے، آئین کے مقاصد کے خلاف ہے. لہٰذا اس کو جوڈیشل ریویو کے تحت اس کی بیس بنا کے اس کو کیا کر دے گی؟ کالعدم کرا دے گی. اس کو کہتے ہیں جوڈیشل ویٹو. اور یہ بہت خوبصورت اختیار ہے. اس کی وجہ سے ریاست میں لوگوں کے حقوق کا تحفظ ہوتا ہے، آزادی محفوظ ہوتی ہے، ٹرانسپیرنسی کو، شفافیت کو پروان چلایا جاتا ہے، اکاؤنٹیبلٹی کو، احتساب کو انشور کرایا جاتا ہے ریاست کے. So this is a complete review of this organs of the state, branches of the government. If you have any question regarding that, you can ask about it. اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال پیدا ہوتا ہے تو ہم اسے سوال کر سکتے ہیں، یا انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ اسے کوئی اس کے بارے میں سوال کریں. آج کے لیے